हैदर बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि यौम पाकिस्तान मिली जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। नमाज फज्र के बाद मसाजिद में मुमलकत खुदादाद की सलामती के लिए दुआएं की गई। वफाकी दारुल हुकूमत में 31, सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी से दिन का आगाज हुआ। कोरोना वायरस के 22 तकरीबात महदूद कर दी गई। मुनक्किदा तमाम तकरीबात में कवायद व ज़वाबित की पासदारी यकीनी बनाई जाएगी। मिज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब। एयर वाइस चांसलर नदीम अख्तर खान तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। पाक फजाइया के चाको चौबंद दस्ते ने मिज़ार कायद पर गार्ड्स के फ्राइज संभाल लिए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं, आज तजदीद अहद वफा का दिन है। रियासत मदीना की तरह पाकिस्तान को खुशहाल मुल्क बनाने का अज़्म करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने यौम करारदाद पाकिस्तान पर अपने बयान में कहा कि बर्रे सगीर के मुसलमानों ने हिंदू तवा ज़हनियत से आज़ादी के लिए अलहदा वतन के क़याम का फैसला किया। हमें कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के इत्तेहाद, अकीदे और नज़्म ज़ब्त के असूलों पर अमल पैरा होने की ज़रूरत है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि आज के दिन मकबूजा कश्मीर की आवाम से भी इज़हार यकजहती करते हैं। हक़ के खुद इरादियत के हसूल के लिए कश्मीरियों की इखलाकी, सियासी और सिफारती हिमायत जारी रखेंगे। आईन पाकिस्तान को रियासत मदीना के मुतरादिफ, तरक्की पसंद और खुशहाल रियासत बनाने के अज़्म की तजदीद करें। सदर मुमलकत आरिफ अलवी कहते हैं कि 23 मार्च को हमें अपने कश्मीरी भाइयों को भी याद रखना चाहिए। मजलूम कश्मीरियों को भारतीय फोर्सेस ने दहाइयों से महकूम बना रखा है। यौम पाकिस्तान के मौके पर सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने अपने पैगाम में कहा कि अक़वाम आलम को गैर कानूनी मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामालियों का नोटिस लेना चाहिए। अपने कश्मीरी भाइयों के हक़ खुद इरादियत की मुनसिफाना जदोजहद की हिमायत जारी रखने का अहद करते हैं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने पाकिस्तान को मुआशी तौर पर मजबूत और खुशहाल बनाने के अज़्म का अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान में बसने वाली अक़लियतों के लिए रवादारी और इंसान दोस्त मुआशरा बनाने की जदोजहद जारी रखने का अहद करते हैं। आरिफ अलवी का कहना था कि कोरोना वबा के फैलाव रोकने के लिए अहम किरदार अदा करने वाले अपने हीरोज़ को सलाम पेश करते हैं। इत्तेहाद, ईमान और तंजीम की मदद से हम अपनी राह में आने वाले किसी भी चैलेंज पर काबू पा सकते हैं। दूसरी जानिब अमरीकी सदर जो बाइडन कहते हैं, पाकिस्तान अमरीका पार्टनरशिप इलाकाई अमन और खुशहाल के मुश्तरका मकसद पर मबनी है। मुश्तरका चैलेंज के लिए बाहमी ताउन जारी रखेंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन ने यौम पाकिस्तान पर सदर मुमलकत आरिफ अलवी के नाम खत में कौम को मुबारकबाद पेश की। खत में कहा गया कि अफगानिस्तान में क़याम अमन, कोरोना वबा और माहौलियाती तब्दीली पर काबू पाने के लिए ताउन जारी रखेंगे। हम पाकिस्तान के साथ शराकत दारी को मुस्तकबिल में मजबूत बनाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि इंसाफ और बराबरी की बुनियाद पर जमहूरी मुआशरे के क़याम के लिए ये मुल्क बनाया गया। आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता आइन की बालादस्ती है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने एक बयान में कहा, कायदे-आज़म और इनके रुफ़क़ा की तालीमात को भुला देने से मुल्क मुआशी, सियासी और मुआशरती दलदल में दंसता जा रहा है। नजरियाती असास पर अमल दरामद से ही पाकिस्तान इस्लामी ममालिक में रोल मॉडल बन सकता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि हर इदारा आईनी दायरेकार और मैंडेट के मुताबिक काम करे ताकि करारदाद पाकिस्तान और तहरीक आज़ादी के अगराज़ व मकासद हासिल किए जा सके। पीपल्स पार्टी बानिए पाकिस्तान के विजन को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए जदोजहद जारी रखेंगी। यौम करारदाद पाकिस्तान पर सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल और वज़ीर आला मुराद अली शाह ने मज़ार कायद पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने कहा, मुज़ाकरात के लिए विफाक के दरवाजे हमेशा खुले हैं।
کچھ تحفظات صوبے کو وفاق سے اور کچھ وفاق کو صوبے سے ہیں. تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کے درمیان زیادہ دوری نہیں. یہ شاہ صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ میرے دفتر میں وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جب ملاقات ہوئی تھی تو خان صاحب نے یہی کہا تھا کہ اسپتال چلانا صوبوں کا کام ہے، وفاق کا کام نہیں ہے، اور اسلام آباد سے بیٹھ کے اسپتال کنٹرول کرنا ہمارے لیے مشکل ہوگا. جس کے بعد 2 دفعہ کوشش بھی کی گئی کہ یہ اسپتال کسی طرح ایگریمنٹ ہو جائے کہ صوبہ سندھ اس کو چلا لے، لیکن کمپلیٹ ڈائریکٹیو تھے، کلیئر ڈائریکٹیو تھے سپریم کورٹ کے کہ ان کو ٹیک اوور کیا جائے اور یہ اسپتال وفاق چلائے گا. انٹرپریٹیشن ہو سکتا ہے فرق ہو صوبے کی اور وفاق کی، اور اسی کے تحت ایک خوبصورت بورڈ بنانے کی کوشش کی گئی، نیوٹرل لوگوں کو ڈالنے کی کوشش کی گئی، اور صوبے سے بھی بورڈ کے ممبران مانگے گئے ہیں. یہ تو اسپتال کی بات تھی. جو افسران کی بات ہے اس پہ بھی تھوڑا سا میں تبصرہ کرتا چلوں کہ جو روٹیشن پالیسی ہے یہ پورے پاکستان کے لیے ہے، یہ صرف سندھ کے لیے نہیں ہے. اور اس میں ہوتا یہ ہے، میں صرف سندھ کی بات نہیں کر رہا، بشمول سندھ پورے پاکستان میں کئی افسران ایسے ہیں جنہوں نے 10 15 سال سے وہ اپنی جگہ پہ ٹکے ہوئے ہیں اور وہاں سے ہلتے نہیں ہیں. وہاں پہ ان کی معاملات ہو جاتے ہیں، سیٹنگ بن جاتی ہے، وہاں کے وہ لوکلز کے ساتھ گھس جاتے ہیں اور وہ قبضہ ایک طریقے سے انسٹیٹیوشن پہ ہو جاتا ہے. تو روٹیشن پالیسی بڑی بہتر رہے گی. مجھے امید ہے کہ صوبہ سندھ اپنی تجاویز اس روٹیشن پالیسی پہ اگر دینا چاہے گا تو ضرور دے گا، اور وہ اس کو ریویو بھی کر سکتے ہیں. کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ وہ ریویو نہ ہو سکے، لیکن یہ روٹیشن ضرور ہونی چاہیے تاکہ یہ معاملات جو ہیں چلتے رہیں، سسٹم جو ہے اپنی جگہ چلتا رہے. دوسری چیز یہ آپ نے جو ڈائلاگ کا کہا، ڈائلاگ کے لیے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے قائد اعظم محمد علی جناح کے ویژن کو آگے بڑھانے کا عہد کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی حفاظت اور اس کی ترقی میں ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. قائد اعظم نے ہی کشمیر کو پاکستان کی اشارت قرار دیا تھا. کشمیر کے حصول کے لیے ہم ہر قسم کی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں. اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر حل ہونا چاہیے. اس ملک کے دشمن ہیں، ان کے خلاف ایک شیشہ پلائی ہوئی دیوار بن کے وہ ملک جو ہمیں قائد اعظم نے عطا فرمایا اس کا نہ صرف تحفظ کرنا چاہیے، پر اس ملک میں جو قائد اعظم کا ویژن تھا کہ یہ ملک کے لوگوں کے لیے زیادہ سے زیادہ مواقع فراہم کیے جائیں تاکہ وہ پیسفلی امن سے اس ملک میں رہ سکیں. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس ملک کو لیڈ کیا تھا اور 1973 کا آئین دیا تھا. اس آئین کے تحت ہمیں آگے بڑھنا ہے. اس وقت میں آج کے دن ہمیں اپنے کشمیری بھائیوں کو خاص طور پہ یاد کرنا چاہیے. قائد اعظم نے ہی کشمیر کو پاکستان کی شہرک کہا تھا، اور اس شہرک کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے. ایک بار پھر یہ عزم کرنا چاہیے کہ کشمیر کو حاصل کرنے کے لیے ہم ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہیں، اور جو یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشن ہے کشمیر کے بارے میں، اس طریقے سے کشمیر کا مسئلہ حل کرنا ہے. اور اگر کچھ اور اس کے بارے میں سوچا جاتا ہے تو ضرور وہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں لا کے اور اس کے بعد کچھ اس کے بارے میں سوچا جائے. نہیں تو اس وقت ہمیں جو یونائٹڈ نیشنز کے ریزولوشن ہے اس کے تحت ہی کشمیر کے مسئلے کا حل چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی یاد کرنا چاہیے کہ 1940 کی آل پاکستان مسلم لیگ کی جو نشست تھی اس میں ایک قرارداد فلسطین کے بھائیوں کے لیے بھی پاس ہوئی تھی، اور آج کے دن پہ ہمیں اپنے ان بھائیوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے، اور یہ ریزالو ہمارے ملک کا ہونا چاہیے کہ فلسطینیوں کو اپنے ملک حاصل کرنے تک ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. پاکستان کے بانی آگے بڑھیں. آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کہتے ہیں آزادی بہت قربانیوں کا ثمر ہے. قیام پاکستان سے تعمیر پاکستان کا سفر جاری ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے یوم پاکستان پر اپنے پیغام میں کہا کہ آزادی تاریخ میں 23 مارچ کے دن کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. بحیثیت قوم ہم قائد اعظم اور ان کی زیر قیادت قرارداد پاکستان منظور کرنے والی مسلم لیگ کے اکابرین کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. عثمان بزدار نے کہا کہ بحیثیت قوم ہم نے پاکستان کے موجودہ چیلنجز کو سمجھتے ہوئے ذمہ داری کا ثبوت دینا ہے. وزیر اعظم کی قیادت میں تحریک انصاف کی حکومت نئے پاکستان کی بنیاد رکھ چکی ہے. عمران خان کی قیادت میں پاکستان اس منزل کی جانب بڑھ رہا ہے جس کا خواب قائد اعظم اور علامہ اقبال نے دیکھا تھا.
गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं हम पाकिस्तान को एक हकीकी इस्लामी फलाही रियासत बनाने के लिए कोशां हैं। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने अपने एक पैगाम में कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में है। मुल्क की सरहदों की हिफाजत और अमन के लिए कुर्बानी देने वालों को कौमी सलाम पेश करती है। पाकिस्तान के क़याम की सूरत में आवाम को अपने हुकूक और मजहबी आज़ादी मिली है। हम सब ने मिलकर अपने प्यारे पाकिस्तान को मजबूत, खुशहाल और पुरअमन बनाना है। गवर्नर पंजाब ने कहा कि पाकिस्तान में बसने वाली तमाम अक़लियतों को आज मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। इमरान खान कायद और इकबाल के मिशन के मुताबिक पाकिस्तान को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। ये वतन अजीज हमारे आबा-ओ-अजदाद ने जहद मुसलसल और कुर्बानियों के बाद हासिल किया है। दूसरी जानिब मकबूजा कश्मीर के कई शहरियों में यौम पाकिस्तान मुबारक के पोस्टर लग गए। पोस्टरों में बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और हुर्रियत रहनुमाओं की तस्वीरें नुमायां हैं। हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक कहती हैं कि मकबूजा कश्मीर की आवाम की जानिब से पाकिस्तानी आवाम को 23 मार्च की मुबारकबाद। आज तजदीद अहद का दिन है। आज कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत को उजागर करने का भी दिन है। मैं सारी पाकिस्तानी कौम को तहे दिल से मकबूजा जम्मू कश्मीर की आवाम की तरफ से मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ। आज का दिन 1940 के अंदर 23 मार्च को जो एक हिस्टोरिकल लाहौर रेजोल्यूशन पास की गई, जिसने रास्ता हमवार किया पाकिस्तान को वजूद में आने के लिए, एक सेपरेट मुस्लिम होमलैंड के लिए। आज भी कश्मीरी कौम अपनी उस करारदादों के बारे में पूछ रही है यूएन की तरफ से कि क्या हुआ, क्या फैसला हुआ। कश्मीरियों को आज तक 70 सालों से आज़ादी नहीं मिली और कश्मीर की गलियों और कूचों के ऊपर हर जगह पाकिस्तान को मुबारकबाद के बैनर्स लगे हुए हैं, दुआएं हैं, नेक तमन्नाएं हैं, और उसके साथ साथ पाकिस्तानी कौम को याद दिलाया जा रहा है कि कश्मीरियों को 70 साल से ऊपर हो गया है और हर जगह शहादतें हैं, मासूमों के खून है। कब तक यही होता रहेगा जुल्म? और हमसे बेहतर और कौन जाने आज़ादी और खुद मुख्तारी और हक़ खुद इरादियत और गुलामी के खिलाफ खड़ा होना कितना कठिन है और कितना मुश्किल है, मगर हम मुकाबला कर रहे हैं निहत्ती कौम। मैं दुनिया से पूछ रही हूँ कि और कितने 70 साल चाहिए कि हमारी कश्मीर की आज़ादी की करारदादें मंजूर हों और कश्मीरी आज़ाद कश्मीर में भी यौम पाकिस्तान जोश जज्बे से मनाया जा रहा है। वज़ीर आज़म हाउस मुज़फ़्फ़राबाद में ख़ुसूसी तकरीब हुई। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर खान ने परचम कुशाई की। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी भी दी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फ़ारूक हैदर खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 23 मार्च कश्मीरी भी जोश जज्बे से मनाते हैं। नहीं आएगा, वो इसके लिए ज़रूरी है कि घर को ठीक करना है। घर को ठीक करने की पहली जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होती है। और आज वो जो मेरे बहन भाई बेटे बेटियां आज यहाँ से कुछ 40 मील दूर 60 किलोमीटर, वो भी इस दिन के मुंतज़िर हैं कि वो भी मिल्लत इस्लामिया ममलकत पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे। उनको यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम उनकी पुष्ट पर हैं। कोई ऐसा मामला नहीं हुआ कि जिसमें पाकिस्तान के अवाम ने कश्मीरियों को कभी फरामोश किया जदोजहद को। तो इंशाअल्लाह ताला हम भी कुर्बानियाँ देंगे, दे रहे हैं आज भी पाकिस्तान के नाम पर। पाकिस्तान ने भी बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं कश्मीरियों के लिए। ये दोनों का मुस्तक़बिल एक है, लेकिन इसको हासिल करने के लिए दूरअंदेशी का, बालिग नज़री का और सियासी सूझबूझ का मुजाहरा करना पड़ेगा। उसके लिए पाकिस्तान को इक़्तिसादी तौर पर एक मजबूत रियासत के तौर पर कायम करना पड़ेगा। जब तक इक़्तिसादी तौर पर मजबूत नहीं होंगे, हम अपना वो मुकाम जो खो गया हमसे इस खित्ते के अंदर जरूरी शायद वो हासिल नहीं कर पाएंगे। तो जिन लोगों ने, मेरे माओ बहनों बेटियों ने कुर्बानी दी हैं, 47 में पाकिस्तान बना, अल्लाह उनको उनके दर्जात को बुलंद करे। उन्हें हमें भूलना नहीं चाहिए कभी। और आज कश्मीरी भी कुर्बानियाँ दे रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला वो दिन आएगा, इंशाअल्लाह हमारी ज़िंदगी में आएगा जब हम पाकिस्तान को मजबूत एक मुल्क देख सकेंगे। लेकिन इसके लिए ये मुल्क जमहूरियत के नाम पर हासिल किया गया। ये कोई लड़ाई झगड़े से, फौजी लड़ाई से ये नहीं आया। ब्रॉडशीट स्कैंडल की तहकीकाती रिपोर्ट वज़ीर आज़म इमरान खान को पेश कर दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान की कानूनी टीम ने ब्रॉडशीट स्कैंडल की तहकीकाती रिपोर्ट पेश की, जिस पर वज़ीर आज़म ने यह रिपोर्ट काबीना इजलास में पेश करने की हिदायत की। ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट काबीना के आइंदा इजलास में पेश की जाएगी और काबीना जायज़ा लेकर रिपोर्ट पब्लिक करने की मंजूरी भी देगी।
आगे बढ़े, आपको बताएं विफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात शिबली फराज का कहना है ताकतवरों और अशराफिया को कानून के ताबे लाएंगे। पाकिस्तान किसी एक खानदान के लिए नहीं बना था। एक तकरीर से खिताब करते हुए शिबली फराज ने कहा ऐसे पाकिस्तान के लिए कोशा हैं जहां कानून की बालादस्ती हो। मुआशी नाहमवारी खत्म करने के लिए इकदाम किए, मुल्क को दुरुस्त सिमत पर गामजन कर दिया। इसको एक बाकायदा तौर पे पेश किया गया था। उस मंजिल को हासिल करने के लिए अब ये पिछले 2.5 साल से इसकी सिमत दुरुस्त हो चुकी है। फासला हमें तय करना है जो बिगाड़ मुआशरे में माजी की हुकूमतों ने पैदा किया है, जिसमें के इदारे मफलूज हुए, जिसमें के कानून खास एक गरीब लोगों के लिए सिर्फ रह गया। जो जेलें भरी पड़ी हुई हैं वो छोटे छोटे मुजरिमों से भरी हुई हैं। लेकिन इस मुल्क का कल्चर ये बना दिया गया है कि जो बड़ा चोर होगा, जिसकी के अरबों की जायदादें होंगी, उसको चोर आप नहीं कहेंगे। वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन या जमहूरियत या सियासत के पीछे छुपेगा और साथ ही साथ में उन लोगों को भी प्रोटेक्ट करेगा जो उसको इस मकसद को हासिल करने के लिए। आसिफ जरदारी का बेगम नुसरत भुट्टो को खराज अकीदत। कहते हैं बेगम नुसरत भुट्टो की मुल्क और जमहूरियत के लिए कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। आसिफ अली जरदारी ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वालिदा बेगम नुसरत भुट्टो के जन्मदिन पर पैगाम में कहा कि बेगम नुसरत भुट्टो ने सब्र और बर्दाश्त की तारीख रकम की। उन्होंने मुल्क और कौम की खातिर अलमनाक सदमे बर्दाश्त किए। बेगम नुसरत भुट्टो की कुर्बानियां हमारे लिए मशअले राह हैं। जुल्म और जबर के खिलाफ उनकी जिद्दोजहद तारीख का हिस्सा है। दूसरी जानिब मुआवने खसूसी शहबाज गिल कहते हैं कि मरियम और बिलावल को मिसाक जमहूरियत की तजदीद के मुजाहिद बनाकर पेश करने वाले फिक्रमंद हैं। दोनों की जुमलाबाजी से जाली जमहूरियत के अलंबरदार परेशान हैं। जबकि आपकी सियासत सिर्फ मफादात और लूट मार पर मबनी हो तो यही होता है। जमहूरियत के अलंबरदार एक दूसरे पर इस्टेब्लिशमेंट के एजेंट के इल्ज़ाम लगाने पर फिक्रमंद हैं। अलमबरदार जमहूरियत के एक दूसरे पर इस्टेब्लिशमेंट के इल्ज़ाम लगाने पर मजबूर हैं। शहबाज गिल कहते हैं मरियम और बिलावल को मिसाक जमहूरियत की तजदीद के मुजाहिद बनाकर पेश करने वाले फिक्रमंद हैं। दोनों की जुमलाबाजी से जाली जमहूरियत के अमलबरदार परेशान हैं। जब आपकी सियासत सिर्फ मफादात और लूटमार पर मबनी हो तो यही होता है। जमहूरियत के इलमबरदार एक दूसरे पर इस्टेब्लिशमेंट के एजेंट के इल्ज़ाम लगाने पर फिक्रमंद हैं। आगे बढ़े, आपको बताएं राना सनाउल्लाह कहते हैं आसिफ जरदारी ने पीडीएम इजलास में कहा था कि वो एक कमजोर आदमी है और एस्टेब्लिशमेंट से लड़ नहीं सकते। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने एक इंटरव्यू में कहा कि पीडीएम के सरबराही इजलास में आसिफ जरदारी की तकरीर के दौरान लोगों ने आकर बताया कि बाहर तमाशा चल रहा है, जिसके बाद आसिफ जरदारी ने अपना पैंतरा बदला। राना सनाउल्लाह का कहना था कि आसिफ जरदारी बयान देने लगे कि वो एक कमज़ोर आदमी है और इस्टेब्लिशमेंट से लड़ नहीं सकते। मेरा एक ही बेटा है और कोई नहीं। लीगी रहनुमा का कहना था कि जरदारी साहिब ने ये बातें की, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता क्योंकि उनकी आवाज़ में रिकॉर्डिंग मौजूद है। और पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा कहते हैं कि लॉन्ग मार्च की मुकम्मल तैयारी थी लेकिन इस्तीफे मशरूत कर दिए गए। हम नहीं चाहते थे कि पीडीएम में दरार पड़े। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कमर जमान कायरा का कहना था कि कौन सी मीटिंग है जिसकी खबरें लीक नहीं होती। काबीना की खबरें भी लीक हो जाती हैं। हमने कोई पैंतरा नहीं बदला। हमने कभी किसी के इशारे या सहारे पर सियासत नहीं की। के बाद हमने एंड पे रखा कि ये हमारा अगर हमारे सारे बराहिल जो है वो कामयाब नहीं होते तो फिर हम इसको हतमी तौर पे इस्तीफे के ऑप्शन को इस्तेमाल करेंगे। अब गुजारिश ये है कि इससे पहले मराहिल जलसे हुए, बड़े कामयाब हुए, रैलीज हुई, बड़ी कामयाब हुई, बाय इलेक्शंस हुए, बड़ी कामयाबी हुई, सेनेट हुई, बड़ी कामयाबी हुई, सेनेट का चेयरमैन का इलेक्शन हुआ, बड़ी कामयाबी। तो जो बाकी पॉइंट्स एक आध रह गए हैं, अगर हम उसमें भी जाते हैं तो हम बड़ी कामयाबी की उम्मीद रखते हैं और उसके लिए पब्लिक मोमेंटम भी बनेगा और हुकूमत का ठहरना मुमकिन नहीं रहेगा। और गिलानी साहब अगर उस दिन उनका वो बदनीयती से डाका मार के अगर उनकी वो फतह को वक्ती तौर पर रोका ना जाता और उस दिन वो चेयरमैन डिक्लेयर हो जाते
تو آج پاکستان کا سینیریو مختلف ہوتا. گیلانی صاحب کا الیکشن ہوا چیئرمین سینٹ کا, اور اس کے بعد پی ڈی ایم کی میٹنگ رکھی گئی. تو جو باتیں میٹنگ کے اندر بیٹھ کے کرنی چاہیے تھیں, ہم سے تو نہیں کہا گیا کہ اس میں استعفے دینے کا آپشن لازمی ہے. کسی میٹنگ کے اندر یہ طے تو نہیں ہوا تھا. لیکن اگر ہماری قیادت, اور مجھے بڑا احترام ہے اپنی پی ڈی ایم کی قیادت کا, لیکن اگر ہماری قیادت لیول پہ یہ اعتراض آ جائے کہ جی اگر استعفے نہیں تو لانگ مارچ کا فائدہ کیا, تو میرے خیال میں یہ بات وہ تھی جو میٹنگ کے اندر بیٹھ کے کرنی چاہیے تھی, جو میڈیا کے ذریعے نہیں آنی چاہیے. لیکن یہ بات بھی طے شدہ ہے کہ یہ کچھ جیتی ہوئی سیٹ اپوزیشن کی نہیں تھی جو پیپلز پارٹی کو فیور کے طور پہ دی گئی. پیپلز پارٹی نے خود والنٹریلی پی ڈی ایم کے لیے یہ جدوجہد کا ایک میدان لگایا اور خود اپنے آپ کو آفر کیا. ان سب دوستوں کے تعاون سے ہم وہ سیٹ جیتے. پھر چیئرمین سینٹ میں بھی ان دوستوں کے تعاون سے ہی ہم آگے بڑھ سکتے تھے, ورنہ پیپلز پارٹی کے پاس تو یہ پوزیشن نہیں ہے, اور ہم ان کے شکریہ ادا کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما خرم شیر زمان کہتے ہیں سندھ میں جہالت سب سے آگے ہے. اسکولوں میں بھینسیں بندی ہیں اور اساتذہ اپنے حقوق کے لیے سراپا احتجاج ہیں. خرم شیر زمان نے میڈیا میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سندھ میں معیار تعلیم تباہ ہو چکا ہے. اسکولوں میں کوئی سہولت میسر نہیں. حقوق مانگنے والے اساتذہ پر تشدد کیا جاتا ہے. وزیر اعلیٰ ہاؤس کسی کی ذاتی ملکیت نہیں. خرم شیر زمان نے کہا کہ سندھ میں شعبہ تعلیم میں سب سے زیادہ کرپشن ہے. سندھ کے اساتذہ کے ساتھ ناروا سلوک ناقابل برداشت ہے. یہ سندھ کے لوگ ہیں, کوئی دشمن نہیں. سندھ میں بات کرو تو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. اساتذہ کے لیے کچھ نہیں مگر ایم پی ایس کے لیے 5 اسٹار رہائشی منصوبہ بن رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی زیدی کہتے ہیں حمزہ شہباز بدعنوان سیاستدانوں کے گروہ کی سربراہی کر رہا ہے. قانون نافذ کرنے والے احتساب اور دیگر اداروں پر دباؤ کی کوشش کی جا رہی ہے. علی زیدی نے ایک بیان میں کہا کہ امریکی سفیر کی حمزہ شہباز سے ملاقات پر حیرت ہوئی. علی زیدی نے ایک بیان میں کہا کہ امریکی سفیر کی حمزہ شہباز سے ملاقات پر حیرانی ہوئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی زیدی کہتے ہیں کہ حمزہ شہباز بدعنوان سیاستدانوں کے گروہ کی سربراہی کر رہا ہے. قانون نافذ کرنے والے احتساب اور دیگر اداروں پر دباؤ کی کوشش کی جا رہی ہے. علی زیدی نے ایک بیان میں کہا کہ امریکی سفیر کی حمزہ شہباز سے ملاقات پر مجھے حیرت ہوئی ہے. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خبر شامل کریں. آپ کو بتائیں لیوز نے بلوچستان کو بڑی تباہی سے بچا لیا. بڑی تعداد میں بھارتی ساختہ گولہ بارود برآمد کر لیا گیا. لیوز فورس نے اطلاع پر کولو میں متعدد مقامات پر چھاپے مارے. اسی دوران سینٹری کے مقام پر ایک کار سے بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کر لیا گیا. برآمد ہونے والے اسلحے میں 14 گنیں، 7 RPG، متعدد RPG فیوز اور دیگر اسلحہ شامل ہے. دہشت گرد موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. خیرپور میں دھماکے میں رینجرز اہلکار سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے. دہشت گردوں نے رینجرز کی وین کو ہدف بنایا. خیرپور کے پیپل چوک پر کچرے کے ڈبے میں رکھا بم اس وقت پھٹ گیا جب قریب سے رینجرز وین گزر رہی تھی. دھماکے سے ایک اہلکار سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے جنہیں فوری اسپتال منتقل کر دیا گیا. دھماکے سب شہری میں خوف و ہراس پھیل گیا. سیکیورٹی اہلکاروں نے علاقہ سیل کر دیا اور مختلف مقامات پر ناکہ بندی کر دی گئی. یوم قرارداد پاکستان پر الحمرا میں خصوصی تقریب. قومی ترانوں میں نغمے پیش کیے گئے. یوم قرارداد پاکستان پر الحمرا میں ہونے والی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر اسلم ڈوگر نے کہا پاکستان کو ایک مضبوط اور ناقابل تسخیر ملک بنانے کے لیے پرعزم ہے. وطن عزیز کو بیش بہا قربانیوں کے بعد حاصل کیا گیا اپنے قائدین کے خواب کو عملی جامہ پہنانے کے لیے سرگرم عمل ہیں. بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان کو رواں ماہ کرونا ویکسین کی ایک اور کھیپ ملنے کا امکان. چین سے ملنے والی چوتھی کھیپ 26 مارچ کو اسلام آباد پہنچنے کا امکان ہے. پاکستان کو کین سائنو ویکسین کی 60,000 ڈوز ملیں گی اور پاکستان کو ملنے والی کین سائنو کی یہ پہلی کھیپ ہوگی. چین سے سائنو فارم ویکسین کی 10 لاکھ ڈوز بھی اس ماہ پاکستان پہنچ جائیں گی.
آپ کو بتا رہے ہیں کہ چین سے بھی ویکسین کی 10 لاکھ ڈوز اس ماہ پاکستان پہنچ جائیں گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان کو رواں ماہ کورونا ویکسین کی ایک اور کھیپ ملنے کا امکان۔ چین سے ملنے والی چوتھی کھیپ 26 مارچ کو اسلام آباد پہنچنے کا امکان ہے۔ پاکستان کو کین سائنو ویکسین کی 60,000 ڈوز ملیں گی اور پاکستان کو ملنے والی کین سائنو کی یہ پہلی کھیپ ہوگی۔ چین سے سائنو فارم ویکسین کی 10 لاکھ ڈوز بھی اس ماہ پاکستان پہنچ جائیں گی۔ اور اب بات کریں پینڈیمک وائرس کے حوالے سے۔ کورونا ہوا بے قابو، تمام SOPs اور پابندیاں عوام کی لاپرواہی سے بے اثر ہو گئیں۔ کورونا 24 گھنٹوں میں مزید 72 انسانی زندگیاں نکل گیا۔ اموات 13,935 ہو گئیں۔ مزید 3,270 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ 6,33,741 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے۔ 5,85,271 صحتیاب جبکہ 34,535 مریض زیر علاج ہیں۔ کورونا سے مزید 72 افراد انتقال کر گئے۔ پنجاب میں 6,039، سندھ میں 4,479، خیبر پختونخوا میں 2,255، بلوچستان میں 203، گلگت بلتستان میں 103، آزاد کشمیر میں 338، اسلام آباد میں 548 اموات ہو چکی۔ 24 گھنٹے میں 3,270 افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی۔ پنجاب میں 2,01,000، سندھ میں 2,63,464، خیبر پختونخوا میں 80,519، بلوچستان میں 19,347، گلگت بلتستان میں 4,974، آزاد کشمیر میں 11,792 اور اسلام آباد میں 52,676 افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ دنیا بھر میں کرونا سے ہلاکتوں کی تعداد 27,63,000 ہو گئی۔ مریضوں کی تعداد 12,43,00,000 تک جا پہنچی۔ 10,03,00,000 مریض صحتیاب ہو چکے ہیں۔ موذی کرونا وائرس کے وار جاری ہیں۔ امریکہ میں 5,56,000، برازیل میں 2,96,000، بھارت میں 1,60,200، میکسیکو میں 1,99,000، روس میں 95,391، فرانس میں 52,621، برطانیہ میں 1,26,200 اور سعودی عرب میں 6,613 اموات ہو چکی ہیں۔ بات کریں موسم کے حوالے سے، موسلا دھار بارش اور ژالہ باری سے کئی علاقوں میں جل تھل ایک ہو گیا۔ مختلف حادثات میں 3 افراد جاں بحق، متعدد زخمی ہو گئے۔ سندھ کے علاقوں سکھر، شہداد کوٹ اور شکارپور میں بارش و آندھی سے گندم اور سرسوں کی کھڑی فصل کو شدید نقصان پہنچا۔ سائن بورڈ بھی اکھڑ گئے۔ فیصل آباد، ملتان، رحیم یار خان، حافظ آباد، گجرانوالا، لاہور سمیت پنجاب بھر میں بارش کے ساتھ ژالہ باری ہوئی۔ ملتان اور لودھرا میں 2 مکانوں کی چھتیں گر گئیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سوات کے علاقے بحرین کے مقام پر برفانی تودہ گرنے سے کالام روڈ ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند ہو گیا۔ سینکڑوں سیاح کلام میں پھنس گئے۔ مسلسل بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی، دریائے سوات کے بہاؤ میں اضافہ ہو گیا۔ سوات میں بارش و برف باری کا سلسلہ تیسرے روز بھی جاری ہے۔ سوات کے میدانی علاقوں میں 3 روز سے مسلسل بارش اور بالائی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش اور برف باری کا سلسلہ 24 گھنٹے جاری رہے گا۔